रहा था। अब आप बजट की तकरीर तकरीबन सब सुन चुके हैं। इसमें कोई एलिमेंट ऐसा नहीं है जो किसी अमीर आदमी को, सरमायादार को फ़ायदा पहुंचाता हो। इसका सारा महवर जो है बजट का, वो गरीब आदमी है। गरीब आदमी की तनख्वाहें बढ़ाई जा रही हैं। लोअर मिडिल क्लास लोगों के लिए वसाइल पैदा किए जा रहे हैं कि वो कारोबार कर सकें। एसएमई सेक्टर जहाँ पे 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख, यानी वो कॉलेज के बच्चे बच्चियाँ जो बाहर निकलते हैं, जिनको नौकरी नहीं मिलती, जिनको रोज़गार नहीं मिलता, ये तमाम बजट जो है उसका महवर क्या है? उसका महवर ये है कि उन बच्चों को कर्ज़े दिए जाएं और सस्ते कर्ज़े दिए जाएं। दूसरा उसका पिलर क्या है? दूसरा पिलर ये है कि एग्रीकल्चरल एरियाज़ में जितने भी आपके एरियाज़ हैं जहाँ पे माल्टा लगता है, आम लगता है, खुबानी लगती है, आड़ू लगता है, वो सब दरख्त के ऊपर गल सड़ जाता है। तो उसके लिए पैसे फराहम किए गए हैं। ये कहा गया है कि हर जगह पे जहाँ पे किसी भी किस्म की ज़राअत होती है वहाँ पे एक छोटा सा सेक्टर बनाया जाए और वही किसान जिसकी वो प्रोडक्ट है उसको पैसे दिए जाएं कि वो वहाँ पे पल्पिंग के, पैकेजिंग के, एक्सपोर्ट के, वहीं से वसाइल पैदा करे और वो जो फसलें जल जाती हैं, जो ज़ाया हो जाती हैं, वो ना सिर्फ मुल्क के लिए इस्तेमाल हो बल्कि एक्सपोर्ट का ज़रिया बने। तो इसके ज़रिए ये जो पहली बात मैंने आपको बताई है, तमाम ज़रई इलाकों में, दही इलाकों में इनकलाब आ जाएगा। यानी छोटे छोटे कर्ज़े लोगों को दिए जाएंगे। इसमें कुछ नहीं लगता पल्पिंग की मशीन लगाने में, पैकेजिंग करने में, कैनिंग करने में। तो इसके ज़रिए एक ज़रई इनकलाब आ जाएगा। वो लोग जो इन इलाकों में ज़राअत हो रही है, उन्हीं इलाकों के अंदर छोटी छोटी बच्चे बच्चियों को जो थोड़े बहुत पढ़े लिखे हैं उनको स्किल्स मिलेंगी, वो नए कारोबार शुरू होंगे। शहरी इलाकों में ये जो मैंने आपको एसएमई सेक्टर का फोकस बताया है, एसएमई सेक्टर के अंदर लोन्स दिए जाएंगे ताकि बच्चे बच्चियां 20-20, 30-30, 50-50 लाख से छोटे छोटे कारोबार शुरू कर सकें। वज़ीर आज़म के गुमान में जो बात है वो ये है कि आप $1 अरब एक शख्स को दे दें। ये पिछली हुकूमत में 5 से 6 अरब डॉलर, रुपए नहीं, डॉलर टर्फ के दिए गए। आज वो वाइट एलिफेंट्स खड़े हुए हैं, चल नहीं रहे हैं। और उनको बनाने के लिए सिर्फ उनको 2-2 साल, $1 अरब का को आपने कारखाना लगाना हो या 500 मिलियन का या 100 मिलियन का, तो 2 साल लग जाते हैं। आप किसी को 30-40 लाख रुपए दें, वो अपने इलाके के अंदर छोटा सा कारोबार शुरू करता है तो 3 महीने के अंदर वो 40 लोगों को, 10 लोगों को, 2 लोगों को, 5 लोगों को नौकरी देता है। तो 1 मिनट में बात मुकम्मल कर लूँ आपकी इजाज़त से। तो एक तरफ तो एक स्ट्रैटेजी है शहरी इलाकों के लिए जहाँ पे छोटे छोटे लोन दिए जा रहे हैं बच्चे बच्चियों को कि वो अपना कारोबार शुरू करें। दूसरी तरफ आईटी का जो टैक्स ख़त्म हो रहा था उसको आगे कर दिया गया और तमाम इक्विपमेंट जो इस्तेमाल होता है आईटी के लिए उसको फ्री कर दिया गया है ताकि फ़रोग़ हो आईटी का। यानी जो बच्चा बच्ची जहाँ बैठा हुआ है वो वहीं से बैठ के पूरी दुनिया के अंदर आईटी की सर्विसेज फराहम करे। तो शहरी इलाकों में और कुछ दही इलाकों में आईटी के ज़रिए नौकरी और कारोबार और लोगों का जो रोज़गार है उसका इंतज़ाम होगा। एसएमईज़ के ज़रिए शहरी इलाकों के अंदर रोज़गार का इंतज़ाम होगा। दही इलाकों के अंदर एक तरफ तो ये इंडस्ट्रियल जो मैंने आपको बताया है, छोटे छोटे कारखाने जो हैं पल्पिंग के, पैकेजिंग के, ये लगाए जाएंगे, कैनिंग के। दूसरी तरफ ज़रई पैदावार बढ़ाने के लिए, प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए सीड के ऊपर, मशीन के ऊपर, हार्वेस्टर के ऊपर वो तमाम जो टैक्स की छूट आपने आज आपके सामने आई है उसके ज़रिए मुल्क की पैदावार बढ़ेगी। तो समरी क्या है? समरी ये है कि दही इलाकों में प्रोडक्टिविटी है जिसमें बीज भी है, जिसमें हार्वेस्टर भी है, जिसमें तमाम ज़रई आलात हैं। एक तो वो होगा और ऑलरेडी ड्रिप इरिगेशन और वो प्रोग्राम्स ऑलरेडी चल रहे हैं जिनको बढ़ाया जाएगा। दूसरा जो मैंने पल्पिंग वाला बताया, छोटे छोटी इंडस्ट्री जो लगेगी शहरी इलाकों में आईटी के ज़रिए और एसएमई के ज़रिए। और कोई आपको इस पूरे बजट में नज़र आई चीज़ कि किसी सेठ को $2 अरब दे दिए गए हैं या $5 अरब मुख्तस कर दिए गए हैं कि तुम फैक्ट्रियाँ बड़ी बड़ी लगाओ। सारा बजट जो है वो या गरीब आदमी के लिए है और या है एसएमईज़, छोटे जो लोअर मिडिल क्लास के बच्चे बच्चियाँ हैं उनके लिए कि वो अपने कारोबार शुरू कर सकें। तो ये बजट का खुलासा है। इसके अलावा बहुत सी चीज़ें आपने देखा है कितनी बढ़त की गई है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में।
آپ نے دیکھا ہے کتنی بڑھت کی گئی ہے آپ کا جو ترقیاتی منصوبے ہیں جو فیڈرل گورنمنٹ میں کہ ان کے لیے، تو انشاءاللہ اور ساتھ کے ساتھ فسکل ڈیفیسٹ بھی گھٹایا گیا ہے، ساتھ کے ساتھ ٹریڈ ایکسٹرنل ڈیفیسٹ جو ہے وہ اور بھی گھٹے گا، ابھی بھی گھٹایا گیا ہے. تو انشاءاللہ ایک بڑا بیلنسڈ بجٹ ہے جس میں چھوٹے طبقے کے لیے مراعات ہیں، چھوٹے طبقے کی جو ہمارے ملک کے غریب لوگ ہیں ان کے لیے سہولیات بھی ہیں اور ان کے لیے اپرچونٹی. ایک جو تنخواہ ہے، بیسک جو انکم ہے، اس کے اوپر بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی ہے. تنخواہیں جو ہیں ان کے اندر بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی ہے. پینشن جو ہے اس میں بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی. تو یہ کس لیے آئی؟ یہ انہی چیزوں کو مد نظر رکھ کے آئی ہے کہ اگر ملک میں مہنگائی ہے تو غریب آدمی کدھر جائے. تو میں نے جو آپ کو پہلے بات کی ہے کہ یہ بجٹ ہی صرف غریب آدمی کے لیے ہے، وہ اس لیے ہے کہ تاکہ لوگوں کو اگر مہنگائی کا بوجھ ہے تو ان کی آمدن بڑھے، ان کی جو منیمم ویج ہے وہ بڑھے. تو منیمم ویج بڑھا دی گئی ہے، انکم بڑھا دی گئی ہے، پینشن بڑھا دی گئی ہے، انہی چیزوں کے لیے بڑھائی گئی. اور دوسری طرف پیداواری طاقت جو ہے، پیداواری طاقت یعنی جتنا میں نے دیہی علاقے کا پروگرام آپ کو بتایا ہے، چاہے وہ سیڈ کا ہے یا ہارویسٹر کا ہے یا مشینری کا ہے یا کھاد کا ہے، وہ تمام پروگرام جو ہیں وہ پروڈکٹیوٹی بڑھانے کے لیے. جتنا مال مارکیٹ میں زیادہ آئے گا اتنی قیمت اس کی گرتی چلے گی. سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافے کے لیے حکومت نے آج کیا ان کو ریلیف دینے جی ابھی وہ ڈار صاحب کی تقریر ختم ہو رہی ہے، اس کی تمام تفصیلات ایک منٹ آپ سما ٹی وی کے لیے دیں گے. سر آپ نے الیکشن ایئر کا بجٹ دیا، ہم نے تو اپنی طرف سے ایک رسپانسبل بجٹ دیا ہے. کیسے دیا ہے؟ امیر لوگوں کے لیے جو مراعات ہر دفعہ ہر بجٹ میں ہوتی ہیں ان سب کو کاٹ دیا گیا. پچھلے بجٹس کے اندر ایک ٹرف کا پروگرام تھا، کتنا تھا؟ 6 سے 8 بلین کو 100 50 150 سیٹوں کو دے دیا گیا. اس دفعہ کا پروگرام نظر آیا آپ کو؟ یہ وہ پیسے ہیں جو کاٹ کے غریب آدمی کو دیے گئے. تو چھوٹے چھوٹے کاروبار کرنے کے لیے 20-25 لاکھ روپے کے کاروبار کرنے کے لیے تمام رقوم جو ہیں، تمام سہولیات جو ہیں وہ 20-25 لاکھ روپے سے. ایک جو تنخواہ ہے، بیسک جو انکم ہے، اس کے اوپر بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی ہے. تنخواہیں جو ہیں ان کے اندر بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی ہے. پینشن جو ہے اس میں بھی آپ نے دیکھ لیا کتنی بڑی تبدیلی آئی. تو یہ کس لیے آئی؟ یہ انہی چیزوں کو مد نظر رکھ کے آئی ہے کہ اگر ملک میں مہنگائی ہے تو غریب آدمی کدھر جائے. تو میں نے جو آپ کو پہلے بات کی ہے کہ یہ بجٹ ہی صرف غریب آدمی کے لیے ہے، وہ اس لیے ہے کہ تاکہ لوگوں کو اگر مہنگائی کا بوجھ ہے تو ان کی آمدن بڑھے، ان کی جو منیمم ویج ہے وہ بڑھے. تو منیمم ویج بڑھا دی گئی ہے، انکم بڑھا دی گئی ہے، پینشن بڑھا دی گئی ہے، انہی چیزوں کے لیے بڑھائی گئی. اور دوسری طرف پیداواری طاقت جو ہے، پیداواری طاقت یعنی جتنا میں نے دیہی علاقے کا پروگرام آپ کو بتایا ہے، چاہے وہ سیڈ کا ہے یا ہارویسٹر کا ہے یا مشینری کا ہے یا کھاد کا ہے، وہ تمام پروگرام جو ہیں وہ پروڈکٹیوٹی بڑھانے کے لیے. جتنا مال مارکیٹ میں زیادہ آئے گا اتنی قیمت اس کی گرتی چلے گی. سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافے کے لیے حکومت نے آج کیا ان کو ریلیف دینے جی ابھی وہ ڈار صاحب کی تقریر ختم ہو رہی ہے، اس کی تمام تفصیلات ایک منٹ آپ سما ٹی وی کے لیے دیں گے. سر آپ نے